बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मलिक शाह आज़िब तारिक और आप देख रहे हैं एसपी न्यूज़ 80 चैनल। बहुत शुक्रिया आपका, आपने इस वीलॉग को देखने और सुनने के लिए अपना इंतहाई कीमती वक्त निकाला। नाज़रीन इकराम, इकरारुल हसन के बाद बहुत से इकरारुल हसन के हमायतियों ने हक खतीब अली बादशाह सरकार के ऊपर बहुत से सवालात उठा दिए हैं, और वो सवालात क्या हैं इस वीलॉग के अंदर हम बात करेंगे। हम इस वीलॉग के अंदर किसी भी शख्स की तर्जुमानी नहीं करेंगे, चाहे वो फिर इकरारुल हसन साहब हो, चाहे वो फिर पीर हक खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार ही क्यों ना हो। इस वीलॉग के अंदर हम दोनों पहलुओं का जायजा लेंगे और ये भी आपको बताएंगे कि आज के दिन के अंदर कलर सैना में क्या सूरत हाल रही है। 27 तारीख यानी कल के दिन के अंदर क्या सूरत हाल रही है कलर सैदा के अंदर, जब हक खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार इकरारुल हसन की आमद के बाद जब कल कलर सैदा आते हैं तो वहां पर अवाम की सूरत हाल क्या थी, अवाम के अल्फाज क्या थे, अवाम का मुतालिबा क्या था। और इकरारुल हसन का कलर सैदा के अंदर मार्च, हक खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार के खिलाफ मार्च, तकारीरें और मुबैयना इल्जामात के बाद अवाम का रद्द अमल सामने आए। इसके ऊपर बात करेंगे। आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं फिर आपसे गुजारिश करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन के नोटिफिकेशन को भी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि इस तरह हर एक अपडेट आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। ये मामला बड़ा सेंसिटिव है, बड़ा अहम मामला है इकरारुल हसन साहब का और पीर हक खतीब सरकार साहब का। और इसके ऊपर लम्हा बलम्हा हर एक चीज को पूरी ईमानदारी के साथ और पूरी ईमानदारी और पूरे तरीकेकार के साथ इसको आपके साथ पहुंचाने में हम पूरी कोशिश करेंगे। बहुत से लोगों का इकरारुल हसन के इल्जामात के बाद सवाल आ चुके हैं कि पीर हक खतीब अली बादशाह सरकार की अगर दम के अंदर इतनी ताकत है, अगर उनकी शुफ के अंदर इतनी पावर है, तो वो इकरारुल हसन की जुबान क्यों नहीं बंद कर देती। जिस तरह इकरारुल हसन ने इल्जामात भी लगाए हक खतीब साहब की शुफ के ऊपर कि हक खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार लोगों के मुंह से कीले, कारतूस, बुलेट निकाल सकते हैं, तो इकरारुल हसन को एक शुफ के जरिए, अपने मोकलात के जरिए इकरारुल हसन की बोलती को बंद क्यों नहीं कर सकते। एक शुफ उनकी अमेरिका बरतानिया के अंदर चल सकती है, तो लाहौर या कराची के अंदर बैठे इकरारुल हसन के ऊपर भी काम क्यों नहीं कर पा रही। अगर पीर हक खतीब अली बादशाह सरकार एक शुफ के जरिए, एक दम के जरिए वो व्हील चेयर और चारपाई पर लेटे या बैठे माजूर और बूढ़े अफराद को जो कैंसर और दीगर बीमारियों के अंदर मुब्तला होते हैं उनको खड़ा कर सकते हैं, भगा सकते हैं, चला सकते हैं, तो इकरारुल हसन को वो बिठा क्यों नहीं सकते। इकरारुल हसन जिस बेड पर, जिस कुर्सी पर बैठते हैं, उसे 110 फुट की बुलंदी तक उड़ा के दिखा दें। अगर पीर हक खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार के दम या शुफ के अंदर इतनी ताकत है, इतनी करामत है, तो वो इकरारुल हसन की नजर को, आंखों को वो गायब करके दिखा दें, जिस तरह किसी की नजर को लाते हैं और वापस भेज देते हैं। अगर शुभ पीर हक खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार के दम के अंदर इतनी ताकत है, तो वो इकरारुल हसन साहब को अपना मुरीद क्यों नहीं बना देते। बहुत से लोगों के सवाल हैं और ये वो सवाल हैं जो सोशल मीडिया पर आज के दिन भी चलते रहे, इकरारुल हसन के वीलॉग के अंदर और हक खतीब साहब के वीडियोस के नीचे भी लोगों के मुसलसल कमेंट्स आ रहे थे। ये वो कमेंट्स हैं जो मैंने आपके साथ इस वीलॉग के अंदर शेयर किए। यानी कि लोगों के सवालात बहुत हैं, लोगों के खदशात भी बहुत हैं। इकरारुल हसन के इस सारे मामले के बाद, इस तरह की जदोजहद के बाद, इस तरह की काज के ऊपर काम करने के बाद, अक्सरियत के अंदर इकरारुल हसन को जो पहले से लोग सपोर्ट करते थे, अब वो एक्टिव होकर इकरारुल हसन को सपोर्ट भी करना शुरू हो चुके हैं, जिनमें तकरीबन हम 10% वो कह सकते हैं कि जो खुद लोग चलकर हक खतीब साहब के पास जाया करते थे, आज वो इकरारुल हसन के इस बयानी के साथ
کھڑے ہو چکے ہیں۔ یہاں تک تو ہو گئی ان لوگوں کی بات جو اقرار الحسن صاحب کو سپورٹ کرتے ہیں۔ نمبر 2 پر آتے ہیں، جب اقرار الحسن لاسٹ ٹائم کلر سینا جاتے ہیں، پیر حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار وہاں پر موجود نہیں ہوتے۔ آج جب پیر حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار 27 تاریخ کو کلر سیدہ پہنچتے ہیں تو یقین مانیں، میں بڑے دعوے کے ساتھ اس بات کو آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کہ جب حق خطیب صاحب کلر سیدہ اپنے آستانے پر پہنچتے ہیں تو وہاں پر جو عوام کی تعداد تھی وہ پہلے سے زیادہ تھی۔ اقرار الحسن کی آمد کے بعد ہمیں یہ اندازہ تھا کہ شاید عوام کی تعداد اب کم ہو، شاید کلر سیدہ اور اس سے ملکہ دیگر علاقوں سے عوام نہ آئے، شاید اب عوام اقرار الحسن کی باتوں کے اندر آ چکے ہوں۔ ایسا کچھ نظر نہیں آیا، بلکہ ایسا نظر آیا کہ وہاں کے اندر عوام کے اندر پیر حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار کی مقبولیت بڑھ چکی ہے، عوام کے ساتھ ان کی محبت بڑھ چکی ہے۔ پیر حق خطیب ایک بار پھر کلر سیدہ کی سرزمین پر آتے ہیں، دم کرتے ہیں، افطاری کرتے ہیں، عوام کے ساتھ بیٹھ کر افطاری کرتے ہیں، اپنے ہاتھوں کے ساتھ وہاں کی عوام کو افطاری ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں، وہاں کی عوام کے ساتھ مل کر افطاری کرتے ہیں، انہیں خود لنگر تقسیم کرتے ہیں، خود چل کے آتے ہیں، اسی طرح وہی مسکراہٹ، اسی طرح لب و لہجہ، اسی طرح قد کاٹ، اسی طرح تیاری اور اسی طرح ان کے قدم پر چل کر آنا، وہ تمام تر مناظر اور ان کے چہرے پر ایک بار پھر مسکراہٹ، یہ اس بات کی دلیل تھی کہ پیر حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار کو اقرار الحسن کے بیانیے کے اوپر، ان کے ویلاگز پروگرام کے اوپر، ان کے کلر سیدہ مارچ کے اوپر ایک رتی برابر بھی فرق نہیں پڑا، وہ ٹس سے مس نہ ہوئے۔ شاید انہیں یقین ہے کہ وہ جس گدی پر موجود ہیں اس گدی پر انہیں کوئی بھی شخص جو ہے وہ جھکا نہیں سکتا، انہیں نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ میرے خیال میں جو ولی اللہ ہوتے ہیں انہیں کسی چیز سے ڈر اور خوف نہیں ہوتا، اور جو سچا پیر ہوتا ہے پھر وہ رائٹ پر ہوتا ہے، اس کے معاملات اللہ کے ساتھ ہوتے ہیں اور من جانب اللہ ہے۔ اگر اقرار الحسن صاحب رائٹ پر ہیں تو یقیناً بہت جلد حق خطیب صاحب ایکسپوز ہو جائیں گے، اگر پیر حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار رائٹ پر ہیں تو پھر اقرار الحسن صاحب کا میں سمجھتا ہوں کہ دور بہت کم رہ چکا ہے۔ ناظرین اکرام، آپ کی نظر کے اندر کون سچا ہے؟ کیا وہ شخص سچا ہے جو لوگوں کو سہارا دیتا ہے، آسرا دیتا ہے جینے کا، جس کے پاس لوگ دنیا کے اندر سے چل کر آتے ہیں دم کروانے کے لیے، یا پھر وہ شخص سچا ہے جو ایکسپوز کر رہا ہے کہ کہہ رہا ہے کہ آج کے اس دور کے اندر کوئی پیر نہیں ہوتا، کوئی چھپ نہیں ہوتی، کوئی کرامتیں نہیں ہوتی اور کوئی ایسا ویسا کچھ نہیں ہوتا؟ آپ کیا رائے ضرور دیجیے گا کمنٹ سیکشن میں، اپنے خیالات کا اظہار کیجیے گا، اپنے دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا، ویڈیو کو شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، بیل آئکن کے نوٹیفکیشن کو پریس کیجیے گا، اور ہم سے اجازت، اللہ حافظ۔